इंसानी फ़ौजें, जानवर, परिंदे, जिन्नात वगैरह हर रोज़ आकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने हाज़िरी दिया करते थे और आपकी खिदमत बजा लाते थे। एक रोज़ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तमाम मखलूक़ात की हाज़िरी ले रहे थे। उस वक्त हुदहुद को गैर हाज़िर पाया। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम। इल्लामा इब्न कसीर कहते हैं कि यमन के किसी भी बादशाह को सबा कहा जाता था। उन्होंने तकरीबन 1000 साल वहाँ हुकूमत की थी। मलका सबा इन्हीं में से एक थी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 950 साल कबल सबा ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हाथों अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली। सबा का पूरा नाम कुरान ने नहीं बताया, ना ही ये बताया कि वह यमन के किस हिस्से में हुकूमत करती थी। हाँ, यहूदियों के यहाँ सबा का नाम बल्कीस बताया जाता है। कुरान ने सबा की कहानी का छोटा सा हिस्सा बयान किया है जो कि इंसानियत के लिए नहायत सबक आमोज़ है। इंसानी फ़ौजें, जानवर, परिंदे, जिन्नात वगैरह हर रोज़ आकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने हाज़िरी दिया करते थे और आप की खिदमत बजा लाते थे। एक रोज़ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तमाम मखलूक़ात की हाज़िरी ले रहे थे। उस वक्त हुदहुद को गैर हाज़िर पाया। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर हुदहुद ने अपनी गैर हाज़िरी की कोई माकूल वजह न बताई तो उसे बड़ी सज़ा दूंगा या कत्ल कर दूंगा। इसी दौरान हुदहुद दरबार में आ पहुंचा और बड़ी ही इंकसारी से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहने लगा कि मैं एक अहम मालूमात आप अलैहिस्सलाम के लिए लाया हूँ जिसको आप नहीं जानते। हुदहुद ने मज़ीद कहा कि यमन में एक मलका है जो बहुत अमीर है, जिसका तख्त बहुत ही अजीम और अनोखा है। शैतान ने उसको और उसकी रियाया को गुमराह कर रखा है। वो लोग अल्लाह को छोड़कर सूरज की पूजा करते हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि ठीक है, मैं देखता हूँ तुम्हारी बात कितनी सही और कितनी गलत है। ये ख़त लो और उस तक ले जाओ, देखो वो क्या कहती है। मलका सबा ख़त मिलते ही पढ़ने लगी, फिर अपने दरबारियों से कहा कि देखो ये ख़त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से आया है। इसमें लिखा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझसे आगे बढ़ने की कोशिश ना करना और सरकशी ना करना, बल्कि अपनी शिकस्त तस्लीम करते हुए मेरे पास आ जाओ। मलका ने अपने वज़ीरों से कहा कि तुम जानते हो कि मैं तुम्हारे मशवरे के बग़ैर कोई काम नहीं करती। मुझे बताओ कि मैं इस ख़त का क्या जवाब दूँ। वज़ीरों ने कहा कि आप फ़िक्र न करें, आप अच्छी तरह से जानती हैं कि हम बहुत ताकतवर हैं। आप जो भी हुक्म देंगी हम हाजिर हैं। मलका सबा ने मशीरों से कहा कि ये बात सच है कि हमारे पास बहुत ज़्यादा ताकत है, फिर भी हमें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ कुछ करने के बारे में बहुत मोहतात रहना चाहिए। पहले तो हमें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की ताकत का अंदाज़ा लगा लेना चाहिए। हम कुछ कीमती तोहफ़े हमारे एलचियों के ज़रिए भेज कर देखते हैं सुलेमान अलैहिस्सलाम क्या करते हैं। इसी तरह हम उनकी ताकत के साथ साथ उनके जहन का अंदाज़ा भी लगा सकते हैं। अगर उनसे जंग शुरू करने के बाद मालूम हुआ कि सुलेमान अलैहिस्सलाम हमसे ज़्यादा ताकत वाले हैं तो उनसे लड़ाई मोल लेना मुनासिब नहीं, क्योंकि फातह जब किसी शहर में घुसते हैं तो उसको बर्बाद कर देते हैं और वहाँ की रियाया को बेइज्जत करते हैं। इसलिए किसी तकलीफ़ में फंसने से हमें बचना चाहिए।
جب ملکہ سبا کے ایلچیوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو تحفے تحائف دیے تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ تم اور تمہاری ملکہ نے میرے خط کا مطلب سمجھا ہی نہیں۔ مجھے یہ قیمتی تحفے نہیں چاہیے، انہیں واپس لے جاؤ۔ اللہ نے مجھے اس سے کہیں عظیم نعمتیں دے رکھی ہیں۔ جاؤ اپنی ملکہ سے میری اطاعت کی بات کہو، جلدی کرو، اگر وہ ایسا نہ کرے گی تو میں اپنی فوج لے کر آتا ہوں۔ جان لو تم میری فوج کا کبھی مقابلہ نہ کر سکو گے، ہم تم سب کو تمہارے ملک سے نکال کر بے عزت کر دیں گے۔ ملکہ سبا کے آدمیوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی یہ دھمکی بھرا پیغام اس کو پہنچا دیا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی طاقت بھی بتا دی۔ یہ بھی بتا دیا کہ انسانوں کے علاوہ جانوروں، پرندوں، جنوں وغیرہ پر بھی حکومت کرتے ہیں۔ ملکہ سبا سمجھ گئی اب تو حضرت سلیمان علیہ السلام سے جنگ کرنا اپنے ہی پیروں پر کلہاڑی مارنے کے مترادف ہوگا۔ اس نے اپنی شکست تسلیم کرتے ہوئے اپنے آپ کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے حوالے کرنے کا فیصلہ کر لیا اور حضرت سلیمان علیہ السلام سے ملنے نکل پڑی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی آمد کی خبر حضرت سلیمان علیہ السلام کو وحی کے ذریعے کر دی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے درباریوں سے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ ملکہ سبا کا تخت لایا جائے اور اس کے سامنے پیش کیا جائے۔ یہ کام کون کرے گا؟ ایک بہت طاقتور جن نے کہا کہ آپ کے یہاں سے اٹھنے سے پہل میں اس کا تخت اٹھا کر یہاں لا سکتا ہوں۔ دوسرا جن جس کے پاس کتاب کا علم تھا کہنے لگا کہ آپ کی آنکھوں کی پلک جھپکا کر کھولنے سے پہلے یہ کام کر سکتا ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام دوسرے لمحے مڑ کر دیکھتے ہیں کہ سبا کا تخت موجود ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس بات پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ ان پر اللہ کے کتنے بڑے بڑے احسانات ہیں۔ اللہ کے پیغمبر ایسے معجزوں پر کبھی فخر نہیں کیا کرتے تھے، بلکہ اللہ کی قدرت کے آگے اپنی بے کسی اور کمتری کا اعتراف کرتے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا کہ اس کے تخت میں تھوڑی سی تبدیلی کر دی جائے، کیونکہ آپ علیہ السلام سبا کی ذہانت دیکھنا چاہتے تھے۔ کیا سبا اپنے تخت کو پہچان سکتی ہے یا نہیں؟ سبا جب حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں پہنچی تو آپ علیہ السلام نے پوچھا، کیا یہ تمہارا تخت ہے؟ اس نے اس کو بغور دیکھا، پھر کہا کہ یہ لگتا تو ویسا ہی ہے۔ پھر مزید کہنے لگی کہ میں آپ کی طاقت و سطوت سے بخوبی واقف ہوں۔ بہرحال میرا تخت اتنی جلدی یہاں تک اٹھوا کر لے آنا یہ آپ کی مزید برتری کی علامت ہے۔ میں اپنی بادشاہت کے ساتھ اپنے آپ کو آپ کی اطاعت میں دیتی ہوں۔ اس کا یہ کہنا اس بات کا صاف اعتراف تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا پیغام اس نے قبول کر لیا ہے۔ اس طرح سبا نے سلیمان علیہ السلام کی برتری مان لی، لیکن اس سے اللہ تعالیٰ کی برتری کا احساس نہ ہوا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ سبا کو ایک دوسرے امتحان میں ڈال دیا، کیونکہ وہ ملکہ سبا کو اللہ تعالیٰ کی قدرت اور برتری دکھانا چاہتے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنوں کو ایک عظیم الشان محل بنانے کو کہا۔ اس کا فرش شفاف کانچ کا بنایا گیا، قریب ہی پانی کا ایک چشمہ بنا دیا گیا۔ محل کچھ اس طرح کا بنا تھا کہ اس کے فرش میں چشمے کا عکس بن رہا تھا اور یوں معلوم ہوتا تھا کہ پورے فرش پر پانی بہہ رہا ہے۔ سبا کو اس محل کی تفریح کے لیے لے جایا گیا۔ جیسے ہی وہ اس میں داخل ہوئی اس نے اپنے لباس کو پنڈلیوں سے اٹھا لیا تاکہ بھیگ نہ جائیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ یہ تو حقیقت میں پانی نہیں، یہ تو صرف عکس ہے۔ ملکہ سبا سمجھ گئی کہ یہ سب کچھ حضرت سلیمان علیہ السلام کسی بڑی طاقت کے باعث کرتے ہیں۔
इतना सोच कर कह पड़ी कि मैं भी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरह उस पूरी कायनात के रब पर ईमान लाती हूँ और मुसलमान हो गई, यानी अल्लाह ताला की बरतरी का एतराफ़ कर लिया। यही बात हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने ख़त में लिखी थी। उसने अपनी सल्तनत को भी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कब्ज़े में दे दिया। कई उलमा का कहना है कि मलका सबा ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से शादी भी कर ली थी, ताहम कुरान और हदीस में ऐसा कोई सबूत नहीं मिलता। अल्लाह ताला ने मलका सबा की कहानी इंतहाई मुख्तसर और दिल नशीन अंदाज में सूरत अन-नमल में बयान फरमाई है। कहा रब ताला ने कि आपने परिंदों का जायज़ा लिया और फरमाने लगे कि ये क्या बात है कि मैं हुदूद को नहीं देखता, क्या वाक़या वो गैर हाजिर है, यकीनन मैं उसे सख्त सज़ा दूंगा या उसे ज़िबा कर डालूंगा या मेरे सामने कोई सरी दलील बयान करे। कुछ ज़्यादा देर न गुजरी थी कि हुदूद ने आकर कहा कि मैं एक ऐसी चीज़ की खबर लाया हूँ कि तुझे उसकी खबर ही नहीं। मैं सुबह की एक सच्ची खबर तेरे पास लाया हूँ। मैंने देखा कि उनकी बादशाहत एक औरत कर रही है जिसे हर किस्म की चीज़ से कुछ न कुछ दिया गया है और उसका तख्त भी बड़ी अज़मत वाला है। मैंने उसे और उसकी कौम को अल्लाह ताला को छोड़कर सूरज को सजदा करते हुए पाया है। शैतान ने उनके काम उन्हें भले करके दिखला कर सही राह से रोक दिया है, बस वो हदायत पर नहीं आते। क्यों नहीं इस अल्लाह को सजदा करते हो जो आसमानों और ज़मीनों की पोशीदा चीज़ों को बाहर निकालता है और जो कुछ तुम छुपाते हो और ज़ाहिर करते हो वो सब कुछ जानता है। इसके सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वही अज़मत वाला अर्श का मालिक है। सुलेमान ने कहा कि अब हम देखेंगे कि तूने सच कहा है या तू झूठा है। मेरे इस ख़त को ले जाकर उन्हें दे दे, फिर उसके पास से हट आ और देख के वो क्या जवाब देते हैं। वो कहने लगी कि ऐ सरदारों, मेरी तरफ एक बावक़्त ख़त डाला गया है जो सुलेमान की तरफ से है और जो बख्शिश करने वाला मेहरबान अल्लाह के नाम से शुरू है। ये कि तुम मेरे सामने सरकशी ना करो और मुसलमान बनकर मेरे पास आ जाओ। उसने कहा कि ऐ मेरे सरदारों, तुम इस मामले में मुझे मशवरा दो कि मैं किसी अमर का कतई फ़ैसला तुम्हारी मौजूदगी और राय के बगैर नहीं किया करती। इन सब ने जवाब दिया कि हम ताकत और क़ुव्वत वाले, सख्त लड़ने भिड़ने वाले हैं। आगे आपको इख्तियार है, आप खुद ही सोच लीजिए कि हमें आप क्या कुछ हुक्म फरमाती हैं। उसने कहा कि बादशाह जब किसी बस्ती में घुसते हैं तो उसे उजाड़ देते हैं और वहाँ के बाइज़्ज़त लोगों को ज़लील व ख्वार कर देते हैं और ये लोग भी ऐसा ही करेंगे। मैं उन्हें एक हदिया भेजने वाली हूँ, फिर देख लूँगी कि कासिद क्या जवाब लेकर लौटते हैं। बस जब कासिद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या तुम माल से मुझे मदद देना चाहते हो? मुझे तो मेरे रब ने इससे बहुत बेहतर दे रखा है जो उसने तुम्हें दिया है, बस तुम ही अपने तोहफे से खुश रहो। जाओ, उनकी तरफ वापस लौट जाओ। हम उनके मुकाबले पर वो लश्कर लाएंगे कि जिसका मुकाबला करने की इनमें ताकत नहीं और हम इन्हें ज़लील व पस्त करके वहाँ से निकाल बाहर करेंगे। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए अहले दरबार, तुम में से कोई है जो इसके मुसलमान होकर पहुँचने से पहले ही उसका तख्त मुझे ला दे। एक कवि हेकल जिन कहने लगा कि इससे पहले आप अपनी जगह से उठें, मैं वो तख्त आपके पास हाजिर कर दूंगा। यकीन मानिए कि मैं इस पर कादिर हूँ और हूँ भी अमानतदार। जिसके पास किताब का इल्म था वो बोल उठा कि
کہ آپ پلک جھپکائیں، اس سے بھی پہلے میں اسے آپ کے پاس پہنچا سکتا ہوں۔ جب آپ علیہ السلام نے اسے اپنے پاس موجود پایا تو پکار اٹھے، یہ میرے رب کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر گزاری کرتا ہوں یا ناشکری۔ شکر گزار اپنے ہی نفع کے لیے شکر گزاری کرتا ہے، اور جو ناشکری کرے تو وہ میرا پروردگار بے پرواہ اور بزرگ، غنی اور کریم ہے۔ حکم دیا کہ اس کے تخت میں کچھ پھیر بدل کر اسے ناقابل شناخت بنا دو۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ سبا کے تخت کو اپنے پاس موجود پایا تو پکار اٹھے، یہ میرے رب کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر گزاری کرتا ہوں یا ناشکری۔ شکر گزار اپنے ہی نفع کے لیے شکر گزاری کرتا ہے، اور جو ناشکری کرے تو وہ میرا پروردگار بے پرواہ اور بزرگ، غنی اور کریم ہے۔ حکم دیا کہ اس کے تخت میں کچھ پھیر بدل کر اسے ناقابل شناخت بنا دو تاکہ معلوم ہو جائے کہ یہ راہ پا لیتی ہے یا ان میں سے ہوتی ہے جو راہ نہیں پاتے۔ پھر جب وہ آ گئی تو اس سے کہا، یعنی کہ دریافت کیا گیا کہ ایسا ہی تیرا بھی تخت ہے؟ اس نے جواب دیا کہ یہ گویا وہی ہے، ہمیں اس سے پہلے ہی علم دیا گیا تھا اور ہم مسلمان تھے۔ ہمیں اس سے پہلے ہی علم دیا گیا تھا اور ہم مسلمان تھے، اور اسے ان معبودوں نے مسلمان ہونے سے روک رکھا تھا جن کو وہ اللہ کے سوا پرستش کرتی رہی تھی۔ یقیناً وہ کافر لوگوں میں سے تھی۔ اس سے کہا گیا کہ محل میں چلی جاؤ، جسے دیکھ کر یہ سمجھ کہ یہ حوض ہے، اس نے اپنی پنڈلیاں کھول دیں۔ فرمایا، یہ ایک محل ہے، اس میں جڑے ہوئے شیشے ہیں۔ کہنے لگی کہ میرے پروردگار، میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا، اب میں سلیمان علیہ السلام کے ساتھ اللہ رب العالمین کی مطیع اور فرمانبردار بنتی ہوں۔ علماء اس بات کو قبول کرتے ہیں کہ سبا کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو خط لکھا تھا، یہ تاریخ میں ایک انفرادی حیثیت رکھتا ہے۔ آپ علیہ السلام نے انتہائی مختصر انداز میں اللہ کی تعریف لکھی تھی، ساتھ ہی اپنا مختصر تعارف بھی دیا تھا۔ آپ علیہ السلام نے یہ دھمکی بھی لکھی تھی کہ مجھ سے ٹکرانے کی کوشش نہ کرنا، بلکہ شکست تسلیم کرتے ہوئے میری اطاعت قبول کر لینا۔ خط کا آخری فقرہ نہایت فصیح اور بلیغ ہے، جس میں سبا کو یہ ہدایت کی گئی تھی کہ تم میرے سامنے سرکشی نہ کرنا اور مسلمان بن کر میرے پاس آ جا۔ انسانی تاریخ میں آج تک کسی نے اتنا مختصر اور فصیح و بلیغ خط نہیں لکھا۔ یہ خط خود اپنے آپ میں ایک معجزہ ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے طاقت و قوت، عقل و دانش، عجز و انکسار عطا فرماتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حق اور سچ کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔